tolerance. And my message for you is dialogue, dialogue and dialogue. Be kind to mankind. Muhabbat karo. Loving. Be caring. Be tolerant. Be forgiving. This is the true religion of Islam. And this is the true religion of Jesus Christ. And this is the true religion of Moses. And this is the true teachings of every religion. इसको फॉलो करें और मिनहाजुल कुरान के लोगों become the torch bearers of peaceful teachings of Islam. और अपने अमल में मोहब्बत पैदा करो, तकवा पैदा करो, इखलास पैदा करो. अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस पूरी सदी के लिए, अल्लाह की इज्जत की कसम, इस्लाम को के चेहरे को निखारने और गिरती हुई पामाल होती हुई इस्लाम की कदरों को जिंदा करने और पूरी दुनिया में इस्लाम के असल तसव्वुर का दिफा करने में तजदीद का अमल 100 साल के लिए अल्लाह ने आपके सपुर्द कर दिया है. और मैं आज आपको ये मैसेज दे के भेजना चाहता हूं. पहले तजदीद की ये जिम्मेदारी सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, मुस्लिम मुल्कों की हद तक थी. अब मशरिक से मगरिब भी आपकी जिम्मेदारी में शामिल कर दिया गया है. उठो, अमन के पैगाम्बर बनकर तबीयतों में मोहब्बत लाओ, घरों में मोहब्बत, जुबान को मीठा करो, गाली गलोज से बचो, सख्ती से बचो, नरमी, मिठास और प्यार पैदा करो, अल्लाह की इबादत इख्तियार करो, हुजूर की इत्तिबा इख्तियार करो. आपकी तबीयतों में नूर आ जाए, आपकी पेशानियों पर इबादत का नूर हो, अखलाक का नूर हो. दूसरों से मोहब्बत करो, भलाई करो, आपस में एक कबीला, खानदान बन के रहो, एक दूसरे के हक पूरे करो. जो एक दूसरे से नाराज है माफी मांगे और मोहब्बत के अलमबरदार बन जाओ, ताकि कब्र में पहली रात जब आका अलैहिस्सलाम के सामने हो तो मेरे मुस्तफा पहचान कर कहें कि मिनहाजुल कुरान के मेरे गुलाम आए हैं. सिर्फ एक मेरी आरजू है, अपने अमल इतने अच्छे करो कि मेरा. बीबीसी, दुनिया को है जिस पर भरोसा. ग्लोबल इंडिया जोड़े आपको पूरी दुनिया से आपकी अपनी भाषा में. ईटीवी के दर्शकों के लिए बीबीसी के मंजे हुए रिपोर्टर ग्लोब के हर सिरे से लाएंगे जिंदगी का सच. स्क्रीन पर उभरेगी बनते बदलते भारत की पूरी तस्वीर. संसार भर के सारे समाचार मैं नेहा भटनागर लेकर आऊंगी बीबीसी ग्लोबल इंडिया हर शुक्रवार शाम ईटीवी पर. महसूस करें खबरों की धड़कन. इस्लाम फॉर किड्स यानी इस्लाम बच्चों के लिए. इस प्रोग्राम में कुरान और हदीस के किस्से और वाक़यात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की ज़िंदगी के हालात और इस्लामी तालीमात के अहम वाक़यात पेश किए जाएंगे. इसमें हमारे लिए सबक है, गाइडेंस है और रहनुमाई का सामान है. इसी के साथ साथ इस्लामी तालीमात की वो बातें भी हम आपके सामने रखेंगे जिसमें मॉरल वैल्यूज सिखाई गई हैं, ताकि हम अपने अंदर आला कैरेक्टर, आला अखलाक पैदा कर सकें और दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकें. इस्लाम फॉर किड्स हर इतवार सुबह 9 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर. मेरा दिल खुश रहे, अमल अच्छे करो, अखलाक अच्छे करो, इबादत अच्छी करो, ताअत अच्छी करो. कोई पैसा किसी से लिया हो तो वापस करो, अमानत में खयानत न करो, ताकि आका के सामने शर्मसारी न हो. एक एक पाई का बेहतर भी हो, अमानतन हर एक का वापस कर दो.
کوئی کسی کا پیسہ نہ دبائے, کوئی کسی کا حق نہ دبائے, ایک کلمہ ایک لفظ بھی زبان سے ایسا نہ کہو جس سے دوسرے کا دل دکھے. ہر کسی کو خوش رکھو, مسلمانوں کو بھی غیر مسلموں کو بھی. میں نے تو چیونٹیوں اور چڑیوں کی بھی بات آپ کو سنا دی, انہیں بھی خوش رکھو, اللہ خوش ہوتا ہے. بس میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو عظیم لشکر اور دنیا منہاج القرآن کی آباد ہے, آپ ایسے کردار کے حامل بن جائیں, نیکی میں, اخلاق میں, تقوی میں, عبادت میں, پیار میں, محبت میں, کہ جب آقا علیہ السلام کا سامنا ہو قبر میں اور قیامت کے دن تو میں شرمسار نہ ہوں. مجھے شرمسار نہ کرنا, مجھے شرمسار نہ کرنا. آقا علیہ السلام فرمائیں, مجھے کہیں شاباش کتیا, تو اچھا تیار کیتا ہے نا بندیاں, شاباش ملے میرے آقا کی بارگاہ سے. اور آقا کہیں لے آؤ انہیں میرے قریب, میں اپنی کملی میں چھپا لوں, اپنی شفاعت کے جھنڈے میں چھپا لوں, اور قبر میں بھی اور آخرت میں بھی حضور پہچانیں. اور پہچاننے کے لیے فقط دعوے اور نعرے کافی نہیں ہوتے, عملاً وفادار بنا جاتا ہے, عملاً وفادار بنا جاتا ہے. لوگوں ایک ایک عمل کا تول ہوگا, ایک ایک بول کا تول ہوگا, ایک ایک لفظ کا تول ہوگا. میرا دل خوش ہوگا ہم سب سے کہ کسی کی زبان سے کسی کا دل نہ دکھے, کسی کے عمل سے کسی کا ایک پیسہ بھی وہ محروم نہ ہو. جو جس نے کسی سے لے رکھے ہیں وہ جا کر قرض بھی اٹھانا پڑے, بھوک مرنا پڑے, امانت واپس کر دو. اس حال میں نہ مرو, معلوم نہیں موت کب آ جائے, کب بلاوا آ جائے. پھر فرصت ملے گی ملک الموت, ذرا ایک گھنٹہ ٹھہر جا میں اپنا حساب چکا لوں. نہیں, موت آئے گی تو فرصت نہیں ہوگی. دامن صاف کر کے رہو. نماز بستر پہ نہ جایا کرو جب تک 5 نمازوں کا حساب اللہ سے چکا نہ دو. منہاج القرآن سے تعلق اور بندہ بے نمازی ہو, یہ دوستی اور یاری نہیں, بے وفائی ہے, بے وفائی ہے. آپ کو بے وفا نہیں دیکھنا چاہتا. مجھے شرمساری ہوگی آقا کی بارگاہ میں کہ کیا تیار کیا ساری زندگی لوگوں کو. آپ کی طبیعتوں میں جبر اور ظلم نہیں دیکھنا چاہتا, آپ کی طبیعتوں میں جفا نہیں دیکھنا چاہتا, وفا دیکھنا چاہتا ہوں, نیکی دیکھنا چاہتا ہوں. اور 2-5 منٹ کے لیے ہی صحیح, جب رات کا اندھیرا چھا جائے تو کچھ لمحے مصلے پر کھڑے ہوا کرو ضرور. 5 منٹ کے لیے 2 نفل ہی پڑھ لو, 2 رکعتیں. پچھلی رات نہیں, سونے سے پہلے تازہ وضو کرو. رات کے 12 بجے سوتے تو ہیں نا, نماز عشاء سے فارغ ہو کر وضو کر کے بستر پہ جانے سے پہلے مالک کو منانے کے لیے 2 نفل پڑھ لو, رو لیا کرو, دن کی معافی مانگ لیا کرو. اور ہر صبح اس حال میں اٹھو کہ پچھلے دن سے بہتر ہو. وعدہ کرو تو پورا کرو, بات کرو تو محبت اور پیار کی کرو, نفرتیں دل میں نہ رکھو. بڑوں کی عزت کرو. نوجوانوں, بڑوں کی عزت کرو. بڑوں کی برائیوں کو نہیں دیکھتے, ان کی بڑی عمر کو دیکھتے. عبادت ہوتی ہے. اور بڑے چھوٹوں پہ شفقت کریں, ایسا نمونہ زندگی کا پیش کریں کہ آقا علیہ السلام کی سیرت پاک کا عکس نظر آئے. اگر ایسا آپ بنیں گے, میری آنکھوں کو ٹھنڈک ہوگی, میرے دل کو ٹھنڈک ہوگی, اور میں سرخرو ہوں گا. اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں اس مشن پر ملائکہ کی مدد ہوگی, اللہ کی مدد و نصرت ہوگی. پھر دنیا کی کوئی طاقت اس مشن کے فروغ کو روک نہیں سکتی. اور انشاءاللہ یہ آواز اور یہ کام جہاں جہاں سے سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے ہر کونے تک پہنچے گا, حق اور عدل کے ساتھ. اللہ آپ کی کوششیں, قربانیاں, محنتیں قبول فرمائے. باری تعالیٰ ان کو سلامت رکھ, ان پر اپنی رحمت کا سایہ رکھ. یا رسول اللہ, ان پر اپنے نالین کا سایہ رکھیے. ان کو گرم ہوا نہ لگے, ان کو تپش نہ لگے. یہ جہاں رہیں سکون سے رہیں, آقا آپ کی کملی کے سائے میں رہیں. جہاں جائیں سکون سے جائیں. دنیا کی بھی خوشیاں عطا کر, ان کو آخرت کی بھی خوشیاں عطا کر. اور اس مشن کے لوگ جوان نیک بنے, صالح بنے, متقی بنے. ان کی زندگیوں میں کچھ جنید بغدادی کا رنگ آ جائے, کچھ ذوالنون مصری کا رنگ آ جائے, کچھ باجزید بستانی کا رنگ آ جائے, کچھ بشر الحافی کا رنگ آ جائے, کچھ اویس کرنی کا عشق آ جائے. ان کو ایسا کرے, تیرے محبوب سے محبت کریں, تیری مخلوق سے محبت کریں. ان کی زندگیاں پاک رہیں گناہوں سے, پلیدی سے.
ان میری بیٹیوں کو زندگیاں پاک ملیں، فاطمۃ الزہرا کی غلام رہیں، خدیجہ الکبریٰ کی غلام رہیں، ان کو دنیا اور آخرت میں خوشیاں نصیب ہوں، اگلے اور یہاں کے سب سبب خیر کے بنے، اور ان کے والدین کی آنکھیں بیٹے بیٹیوں سے ٹھنڈی رہیں، میری آنکھیں آپ سب کے عمل سے ٹھنڈی رہیں، اور اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا نصیب ہو۔ میں آخر پہ پھر سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کرتا ہوں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو اور ہر لمحہ آپ کی حفاظت فرمائے اور برکتوں سے نوازے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی نئے احساسوں سے جڑے نئے رشتے بکھیریں گے رنگ۔ زندگی لائیو سیزن 5 اتوار دوپہر 12 بجے اور سنیچر دوپہر 12:30 بجے۔ ای ٹی وی اردو پر اگلا پروگرام راجنادہ بلٹن کے ساتھ میں ہوں ہنا۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ کیجریوال حکومت نے دہلی کی تینوں بجلی کمپنیوں کے آڈٹ کے جاری کیے احکامات، آڈٹ کے لیے کیگ تیار۔ کانگریس پر عام آدمی پارٹی کا اثر، سنجے نروپم نے مہاراشٹر میں بجلی کی قیمتیں کم کرنے کا کیا مطالبہ۔ ہندوستان نے وی وی آئی پی ہیلی کاپٹر سودے کو کیا منسوخ، گھوٹالہ منظر عام پر آنے کے 1 سال بعد فیصلہ۔ اور کولکتہ میں اجتماعی عصمت ریزی کی شکار لڑکی کے گھر والوں نے ریاستی گورنر سے کی ملاقات، سیکیورٹی فراہم کرنے کا کیا مطالبہ۔ دہلی میں بجلی کے بل میں کٹوتی کے بعد کیجریوال حکومت نے ریاست کو بجلی فراہم کرا رہی تینوں کمپنیوں کے آڈٹ کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ بجلی کمپنیوں کے آڈٹ کے لیے سی اے جی نے رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ منگل کے روز کیجریوال نے کمپٹرولر اینڈ آڈیٹر جنرل ششی کانت شرما سے ملاقات کی تھی اور بجلی کمپنیوں کا آڈٹ کرنے کی اپیل کی تھی۔ کیجریوال نے امید ظاہر کی ہے کہ آڈٹ کے بعد دہلی میں بجلی صارفین کو سبسڈی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ سال سبھی لوگوں کے لیے، ان کے پریوار کے لیے، ان کے پروفیشنل لائف کے لیے بہت منگل میں ہو۔ آج ایل جی صاحب نے بجلی کمپنیوں کے تینوں بجلی کمپنیوں کے آڈٹ کے آرڈرز دے دیے ہیں۔ سی اے جی صاحب آلریڈی آڈٹ کے لیے کل تیار ہو گئے تھے، تو اب ان بجلی کمپنیوں کا آڈٹ سی اے جی آڈٹ شروع ہو جائے گا۔ عام آدمی پارٹی کا اثر کانگریس پر بھی پڑنے لگا ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ سنجے نروپم نے گھریلو صارفین کے لیے بجلی قیمتیں کم کرنے کا مہاراشٹر حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں نروپم نے وزیر اعلیٰ پرتھوی راج چوہان کو ایک خط بھی لکھا ہے۔ عام آدمی پارٹی کا اثر کانگریس پر بھی پڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کی مثال مہاراشٹر میں نظر آتی ہے۔ اے آئی سی سی کے سیکریٹری اور رکن پارلیمنٹ سنجے نروپم نے مہاراشٹر حکومت سے دہلی کی طرز پر ریاست میں بجلی کی شرح کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں سنجے نروپم نے ریاست کے وزیر اعلیٰ پرتھوی راج چوہان کو ایک خط لکھا اور فوری اثر کے ساتھ گھریلو صارفین کے لیے
बिजली की कीमतें कम करने का मुतालबा किया। कांग्रेस रुकने पार्लियामेंट ने मुंबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मुतवस्सित तबका और सलम इलाकों में रहने वालों को फायदा पहुंचाने के लिए ये कदम उठाना जरूरी है। उन्होंने मुतालबे की अदम तकमील पर एहतजाज की धमकी दी है। तो मैंने अपने मुख्यमंत्री जी को चिट्ठी लिखी कि जब दिल्ली गवर्नमेंट बगैर अपने रेगुलेटर से कंसल्ट किए इस प्रकार का निर्णय ले सकती है तो हमारी सरकार को भी करना चाहिए। और मैंने सरकार से डिमांड की कि तत्काल प्रभाव से ये मेरी मांग मानी जानी चाहिए। 500 यूनिट तक के जो रहिवासी हैं बिजली दर में कटौती तत्काल होनी चाहिए, वरना हमारे सामने सरकार के खिलाफ और कोई विकल्प नहीं रह जाएगा। संजय निरुपम ने बिजली सप्लाई करने वाली कंपनियों की जानिब से अपनाए गए बिजली की लागत के ढांचा और कीमतों के मैकेनिज्म की जांच का भी मुतालबा किया। आज मैं देख रहा हूं कि टाटा और रिलायंस दोनों ने मिलजुल करके पूरे मुंबई में 3 गुना 4 गुना भाव, लगभग भाव उनका एक है। तो कहीं न कहीं कार्टेलाइजेशन हो रहा है। तो मैंने मुख्यमंत्री जी से डिमांड की है कि दोनों कंपनियों ने मिलकर पावर सेक्टर में कार्टेलाइजेशन किया है क्या, इसकी भी जांच होनी चाहिए और ओवरऑल जिनका कॉस्ट स्ट्रक्चर है उसके ऊपर भी जांच होनी चाहिए। संजय निरुपम का कहना है कि अगर कोई हुकूमत अवामी मफाद में अच्छा काम करती है तो दीगर हुकूमतों को इस पर अमल करने में कोई कबाहत महसूस नहीं होनी चाहिए। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। हुकूमत ने इतालवी कंपनी ऑगस्टा वेस्टलैंड के साथ हुआ वीवीआईपी हेलीकॉप्टर सौदा मंसूख कर दिया है। 360 करोड़ रुपए की रिश्वतखोरी का मामला मंजर आम पर आने के 1 साल बाद हुकूमत ने ये डील कैंसिल की है। हिंदुस्तान ने 3600 करोड़ रुपए के वीवीआईपी हेलीकॉप्टर मुआहदे को मनसूख कर दिया है। वजारत दिफा ने अतालवी कंपनी ऑगस्टा वेस्टलैंड के साथ 12 वीवीआईपी हेलीकॉप्टरों की खरीदी के लिए 2010 में एक मुआहदा किया था। रिश्वतखोरी के इल्जामात लगने के 1 साल बाद हिंदुस्तान ने ये डील मनसूख की है। इल्जाम ये लगाया गया था कि कंपनी के 2 आला ओहदेदारों ने इस डील को यकीनी बनाने के लिए हिंदुस्तानी ओहदेदारों को 360 करोड़ रुपए की रिश्वत दी थी। इस मामले में फिजाइया के साबिक सरबराह एसपी त्यागी का नाम भी सामने आया था। सीबीआई इस मामले की जांच कर रही है। कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ने भी इस डील में पाई जाने वाली खामियों को उजागर किया था। बताया जाता है कि वजीर दिफा ए.के. एंटोनी और वजीर आजम मनमोहन सिंह के बीच हुई मुलाकात के बाद ये मुआहदा मनसूख किया गया। मरकजी हुकूमत ने रिश्वतखोरी का मामला मंजर-ए-आम पर आने के बाद गुज़िश्ता साल फरवरी में AW101 वीवीआईपी हेलीकॉप्टरों के कॉन्ट्रैक्ट को रोक दिया था। हिंदुस्तान की तरफ से 30% रकम अदा कर दी गई थी और मजीद 3 हेलीकॉप्टरों के लिए रकम अदा की जाने वाली थी, लेकिन रिश्वत का मामला सामने आने के बाद इस पर रोक लगा दी गई। वजारत दिफा ने अतालवी कंपनी को 2 वजह बताओ नोटिस भी जारी किए थे, लेकिन इस कंपनी ने किसी भी तरह के गैर कानूनी काम करने से इनकार कर दिया। लेकिन हिंदुस्तान की हुकूमत ने कंपनी की दलील को मुस्तरद कर दिया। जराये का कहना है कि वजारत दिफा को बिचौलियों के कब्जे से बरामद बाज दस्तावेजात तक रसाई हासिल हुई थी। यही दस्तावेजात मुआहदे की मनसूखी का सबब बने हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। बीजेपी और सीपीएम ने वीवीआईपी हेलीकॉप्टर मुआहदे को मनसूख किए जाने का खैर मकदम किया है। दोनों ही पार्टियों ने घोटाले में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई का भी मुतालबा किया। एक अच्छा विमान खरीदने की बात अटल जी ने शुरू की थी और उसको उन्होंने भ्रष्टाचार में परिवर्तित किया। अब इनको ये सौदा रद्द करना पड़ा है, लेकिन ये भी देश को महंगा पड़ेगा क्योंकि 3 विमान आ चुके हैं, तो उसकी कीमत क्या देंगे। फिर दूसरी बात कि जो सौदा रद्द हुआ तो उसका बहुत भारी जुर्माना पड़ेगा, तो ये देश को लूटना ही है। और इसलिए भ्रष्टाचार के कारण अगर देश को कीमत चुकानी पड़ती है तो इसकी वसूली भी किससे करे। Defense Ministry has cancelled the deal, that's good news. But then it shouldn't stop there. The point is that if there are people who are involved in this sort of graft in the defense deals, this is not a one-off issue. And that's what the left has been saying, that the defense deals are defenseless, in the sense that they are full of graft. So this is something that needs to be pursued further. उधर उमूर दिफा के माहिरीन के मुताबिक वीवीआईपी हेलीकॉप्टरों की मुल्क को जरूरत ही नहीं थी। माहिरीन के मुताबिक हेलीकॉप्टर्स की खरीदी के लिए जो रकम अब तक खर्च की गई उससे सरकारी खजाने को ही नुकसान पहुंचा।
نارمل می 17 اور می 17B جو ہیلی کاپٹر اب آ گئے ہیں ان کو آپ ماڈیفائی کر کے ان کو ان کی پوری سیکیورٹی ارینجمنٹ ہو سکتی ہے. یہ کس کے لیے تھا؟ اس کی کوئی ملٹری ویلیو نہیں تھی, اس کوئی لڑائی میں ویلیو نہیں تھی, کوئی اس کی ایئر فورس کی ویلیو نہیں تھی, اور 3600 کروڑ کی ڈیل آپ نے کری اور اس میں گھوس کھوری کے الزام لگ رہے ہیں. ان کا کیا ہوا؟ آپ نے ایئر چیف کا نام لگایا, وہ اس کو تو کچھ بھی نہیں ملا, جو باقی کہنے کو کچھ نہیں ملا. ابھی تو ان کو پروو بھی نہیں کیا گیا کہ انہوں نے پیسہ لیا ہے. باقی پیسہ کس نے لیا ہے اس کی کیا بات, کون بات کرے گا؟ The kind of investigation that has been carried out as far as the Augusta Westland deal is concerned, it was almost predictable that this deal would be cancelled because of the integrity pact had been flouted. کولکتہ میں اجتماعی عصمت ریزی کی شکار لڑکی کی آخری رسومات ادا کر دی گئی. اس سے پہلے فوت شدہ لڑکی کے والدین نے بائیں بازو کے لیڈروں کے ہمراہ مغربی بنگال کے گورنر M.K. نارائنن سے ملاقات کی اور سیکیورٹی فراہم کرانے کا مطالبہ کیا. متاثرہ کے گھر والوں نے ان کی لڑکی کے ساتھ انسانی سوز حرکت کرنے والوں کو سزائے موت دینے کا بھی مطالبہ کیا. دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی اگنی پریکشا شروع ہونے جا رہی ہے. دہلی اسمبلی کے اجلاس کا آغاز ہو گیا ہے. دہلی اسمبلی کے اجلاس کے پہلے روز 9 منتخب ارکان اسمبلی کو حلف دلایا گیا. اروند کیجریوال اور منیش سسودیا سمیت دیگر ارکان اسمبلی نے حلف لیا. کیجریوال دہلی اسمبلی میں اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے والے ہیں. دہلی اسمبلی میں عام آدمی پارٹی کے 28 ارکان ہیں, جبکہ کانگریس کے 8 ارکان اسمبلی کی حمایت سے کیجریوال حکومت اکثریت ثابت کر سکتی ہے. شیڈیول کے مطابق دہلی اسمبلی کا یہ اجلاس 7 جنوری تک چلے گا. مظفر نگر کے فساد متاثرین کو اب یو پی پولیس قانونی شکنجے میں جکڑنے کے ہتھ کنڈے اپنا کر کیمپوں کو خالی کرا رہی ہے. بے سر و سامانی کی حالت میں پڑے ان متاثرین کے خلاف مقدمے درج کیے جا رہے ہیں. انہیں زبردستی کھدیڑا جا رہا ہے. بتایا جاتا ہے کہ منصورہ کیمپ کے 100 خاندانوں کے خلاف سرکاری زمینوں پر قبضے کا مقدمہ درج کیا گیا ہے. مظفر نگر فسادات متاثرین فرقہ پرستوں کا نشانہ بننے کے بعد اب سرکاری حکام کا شکار بنے ہوئے ہیں. یو پی حکومت نے فساد متاثرہ 100 خاندانوں پر سرکاری زمین پر قبضہ کرنے کا معاملہ درج کیا ہے. فساد متاثرہ 100 خاندان ضلع شاملی کے مضافات میں واقع ایک دیہات منصورہ میں ایک ریلیف کیمپ میں مقیم ہیں. سب ڈویژنل مجسٹریٹ S.K. سنگھ نے بتایا کہ تحصیلدار ٹھاکر پرساد نے 100 متاثرہ خاندانوں کے خلاف سرکاری زمین پر قبضہ کرنے کی شکایت درج کرائی ہے. تحصیلدار ٹھاکر پرساد نے شکایت درج کرائی ہے کہ فساد متاثرین افراد نے سرکاری زمینوں پر اینٹوں کی دیواریں کھڑی کر لی ہیں. دوسری جانب ایک اور ریلیف کیمپ میں مقیم 270 خاندانوں کے لیے بھی بری خبر ہے. محکمہ جنگلات نے 270 خاندانوں کو نوٹس جاری کیا ہے اور دیہات کی جگہ کو خالی کرنے کی ہدایت دی ہے. بات یہیں ختم نہیں ہوتی بلکہ اب متاثرین کے لیے امداد لیے جانے والوں کو بھی روک دیا جا رہا ہے. یو پی حکام ایک طرف یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ حکومت متاثرین کی ہر ممکن مدد کر رہی ہے اور دوسری طرف مظفر نگر کے لوئی کیمپ کے قریب انسپیکٹر K.P. شرما ریلیف امداد لے کر پہنچنے والوں کو واپس بھیج رہے ہیں. سماجی کارکن شہزاد پوناوالا کا کہنا ہے کہ لوئی کیمپ کے علاوہ دیگر کیمپوں میں ابھی بھی 100 خاندان موجود ہیں. شہزاد پوناوالا کے مطابق وہ منصورہ کیمپ متاثرین کے لیے امداد لے کر جا رہے تھے تو انسپیکٹر K.P. شرما نے انہیں راستے میں روک دیا اور شناخت معلوم کرنے کے بعد کیمپ کی طرف جانے سے روک دیا. جب انسپیکٹر سے روکے جانے کے بارے میں تحریری جواز طلب کیا گیا تو پولیس نے کچھ کہنے سے انکار کر دیا. شہزاد پوناوالا کے مطابق مقامی لوگوں نے بھی انسپیکٹر پر جانبداری کا الزام لگایا ہے. ان کا کہنا ہے کہ انسپیکٹر کا رویہ ایک مخصوص طبقے کے ساتھ انتہائی جارحانہ رہا ہے. اس رویے کی اعلی حکام سے شکایت بھی کی جا چکی ہے. بیورو رپورٹ ETV نیوز. لیکن مظفر نگر کے DM کوشل راج شرما نے فساد متاثرین کو زبردستی راحتی کیمپوں سے ہٹانے کے الزام کو مسترد کر دیا ہے. کوشل راج شرما کا کہنا ہے کہ لوگوں کو اعتماد میں لے کر ہی ان کیمپوں سے ہٹایا گیا.
मुजफ्फर नगर में एक चीज स्पष्ट कर देता हूं कि 41 कैंप जब चल रहे थे उनमें से लास्ट एक लोही कैंप बचा था। लोही कैंप एक ऐसा कैंप था जो पहले गांव में चल रहा था, लेकिन लोगों ने विरोध स्वरूप एक महीने से खुले में अपने टेंट बहुत अनसेफ लोकेशन थी और किसी भी तरह ये प्रशासनिक कैंप नहीं था। हालांकि प्रशासनिक सुविधाएं दी गई, लेकिन किसी भी प्रकार से जैसे मीडिया के माध्यम से भी और इंटेलिजेंस या भी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कमेंट किया कि लोग अनसेफ हैं। उसके बाद लोगों को परस्यू किया गया, जो मैनेजिंग कमेटी है उनको परस्यू किया गया, काफी लोगों को इसमें सोशल लोगों को जोड़ा गया। सबकी परसुएशन का रिजल्ट ये रहा कि वो लोग मान गए कि अनसेफ लोकेशन से सेफ लोकेशन में चले जाएंगे। तो काफी लोगों ने अलग अलग गांव में शरण ले ली। हमने गवर्नमेंट बिल्डिंग्स ऑफर की थी, हालांकि कई लोग उसमें नहीं आए, लेकिन काफी लोग वहां से हट के जाने लगे, तो बाकी लोगों में भी ऐसा माहौल बना और अल्टीमेटली वो कैंप भी के लोग भी वापस अपने घर चले गए हैं। काफी लोग अपने खुद के गांव में लौटे, काफी दूसरे गांव में लौटे। इसमें कोई भी फोर्स इवैक्यूएशन नहीं हुआ। करीब ये कैंप एक महीने से चल रहा था, फोर्स इवैक्यूएशन करने की कभी भी नौबत नहीं पड़ी। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला एन किरण कुमार रेड्डी ने अपनी काबीना के चंद वुज़रा के कलमदान तब्दील कर दिए हैं। वज़ीर आला ने श्रीधर बाबू से पार्लिमानी उमूर की वजारत वापस ले ली है। ये कलमदान रायलसीमा से ताल्लुक रखने वाले शैलजा नाथ को दिया गया है। वज़ीर आला के इस इक़दाम से तेलंगाना के लीडरों में तशवीश पैदा हो गई है। आंध्र प्रदेश असेंबली में तेलंगाना बिल पर बहस से पहले ही वजीर आला एन किरण कुमार रेड्डी ने श्रीधर बाबू से पार्लिमानी उमूर की वजारत वापस ले ली है। इसके एवज डी श्रीधर बाबू को वजारत कमर्शियल टैक्स का अलमदान दिया गया है, जबकि रायलसीमा से ताल्लुक रखने वाले वजीर स्कूली तालीम शैलजा नाथ को वजारत पार्लिमानी उमूर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आंध्र प्रदेश असेंबली के सरमाई इजलास का दूसरा मरहला 3 जनवरी से शुरू होगा। ऐसे में पार्लिमानी उमूर के वजीर की तब्दीली से तेलंगाना हामी लीडरों में तशवीश पाई जा रही है। गुज़िश्ता माह असेंबली इजलास मुलतवी कराने के मामले पर किरण कुमार रेड्डी और वजीर सिविल सप्लाई के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए थे। बताया जाता है कि वजीर आला ने श्रीधर बाबू को असेंबली में तेलंगाना बिल पर बहस के बगैर ही सरमाई सेशन को मुलतवी कराने की हिदायत दी थी। ताहम डी श्रीधर बाबू ने किरण कुमार रेड्डी की हिदायत पर अमल करने से इनकार कर दिया था और असेंबली में तेलंगाना बिल पेश कर दिया था। हालांकि ऐवान में अब तक बिल पर बहस का आगाज नहीं हो सका है। आंध्र प्रदेश के वजीर पंचायत राज के जाना रेड्डी का इल्जाम है कि वजीर आला तेलंगाना बिल पर बहस के बगैर ही असेंबली का सरमाई इजलास मुलतवी कराना चाहते हैं और इसी सिलसिले में वजीर आला ने डी श्रीधर बाबू से पार्लिमानी उमूर की वजारत छीन ली है। మిత్రుడు సోదరుడు మంత్రి శ్రీధర్ బాబు గారి యొక్క శాఖ మార్పు రాత్రి జరిగిన అనూహ్య పరిణామం ఇది చాలా బాధాకరం, అప్రజాస్వామికం, అనైతికం, అర్థం లేనటువంటి అర్ధరహితమైన విషయం. ఇది కేవలం సీమాంధ్ర పెత్తనానికి ప్రతీక, నియంత్రిత ధోరణికి అద్దం పడుతుంది. कल रात आंध्र प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी ने एक जीओ जारी किया। इस जीओ में बताया गया कि दस्तूर हिंद के आर्टिकल 166 पर अमल करते हुए आंध्र प्रदेश काबीना के वुज़रा के कलमदान तब्दील किए गए हैं। जीओ के मुताबिक आंध्र प्रदेश के गवर्नर ESL नरसिम्हन ने कलमदानों में तब्दीली को मंजूरी दे दी है। वजीर आला ने आंध्र प्रदेश में नई तश्कील शुदा वजारत तेलुगु जबान और तहजीब की जिम्मेदारी रियासती वजीर सयाहत वट्टी वसंत कुमार को दी है। असेंबली इजलास के आगाज से कबल पार्लिमानी उमूर के वजीर की तब्दीली से आंध्र प्रदेश असेंबली इजलास हंगामा खेज होने के इम्कानात हैं। ब्यूरो रिपोर्ट ETV न्यूज। खबरें और भी हैं, वक्त ब्रेक का, ब्रेक के बाद चल लौटते हैं। लोगों का ये कहना है कि बच्चे पढ़ लिख करके जो है वो आगे तो बढ़ रहे हैं, लेकिन अखलाक की तालीम जो है वो कहीं ना कहीं उसमें गिरावट दर्ज की जा रही है। टीचर्स को भी सोचना चाहिए कि उन्होंने टीचिंग के तदरीस के मुकद्दस पेशे को कारोबार बना लिया है। आपको लगता है कि गिरावट जो है वो दोनों ही जगह देखी जा रही है? जस्टिस सच्चर ने कहा कि मुसलमानों की तालीमी हालत दलितों से भी बदतर है। इस वक्त का एक सियासी मंजरनामा है, उसमें हम देखते हैं कि नजरियाती सतह पर NCERT की निसाब की किताबें तैयार होने लगी हैं। दौर हाजिर में तालीम और अखलाक का गिरता मियार। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करते हैं।
कर्नाटक में कांग्रेस के सीनियर लीडर आर रोशन बेग की आखिरकार रियासती काबीना में शमूलियत हो गई। बेंगलुरु में राजभवन में मुनक़दा हलफबरदारी तकरीब में गवर्नर हंसराज भारद्वाज ने रोशन बेग